अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेजबान नजीब हसनैन। जैसे कि आप जानते हैं कि एशिया कप इज जस्ट अराउंड द कॉर्नर और एशिया कप की तैयारी के लिए पाकिस्तान खेलने जा रहा है ट्राई सीरीज, जिसके लिए तैयारियां जारी हैं। और एक और इंटर स्क्वाड मैच पाकिस्तान टीम ने खेला, जिसमें सलमान आगा 11 ने साइम अयूब 11 को 4 विकेटों से शिकस्त दे दी। हसन नवाज ने 19 गेंदों पर 42 रन स्कोर किए। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं स्पोर्ट्स कॉरेस्पॉन्डेंट शाहिद हाशमी साहब। शाहिद साहब अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। वालेकुम अस्सलाम। शाहिद साहब, एशिया कप से पहले ट्राई सीरीज, पाकिस्तान के हालात कुछ इतने अच्छे नहीं है टीम के। हमें तो ट्राई सीरीज में भी थोड़ा सा डर ही लग रहा है, जिस तरह से अफगानिस्तान ने अपनी टीम अनाउंस की है। तैयारी हम अपनी पूरी कर रहे हैं, लेकिन बहुत सी चीजें हैं जिन पे काम होना है। आप क्या सोचते हैं बिफोर दिस बिजी सीजन? दो बड़े इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट है, पहले ये ट्राई सीरीज फिर एशिया कप, और ये बड़े डिफाइनिंग मोमेंट होंगे पाकिस्तान की T20 टीम के लिए एटलीस्ट, इसलिए कि आपने अगले साल फरवरी मार्च में वर्ल्ड कप खेलना है। और फिर यही ट्राई सीरीज, यही जो सीरीज होती हैं, यही आपकी प्रोग्रेस, आपका मोमेंटम डेवलप करती हैं। उम्मीद तो अच्छी है। शारजा ऑल्दो के बड़ा डिफिकल्ट ग्राउंड है, अफगानिस्तान को बड़ा सूट करता है, UAE को बड़ा सूट करता है, पाकिस्तान को भी सूट करता रहा है, लेकिन यहाँ पे डिपेंड करेगा कि आप स्पिन को कितना अच्छा खेलते हैं। 130, 140 इस तरह के स्कोर होंगे, और इस तरह के स्कोर डिफेंड भी हो सकते हैं अगर आपकी स्पिनर्स अच्छी परफॉर्मेंस करें। टॉस बड़ा क्रूशल हो जाता है कि ड्यू अगर होगी तो सेकंड बॉलिंग बड़ी मुश्किल हो जाती है। तो ज्यादातर टीमें यही कोशिश करेंगी कि पहले बैटिंग करें, 130, 140 तक किसी तरह पहुंचे। अफगानिस्तान दायरे उन्होंने बड़ी एक हैवी स्पिन हैवी टीम अनाउंस की है, जिसमें नूर अहमद भी हैं, AM गजनफर हैं, सबसे बढ़कर राशिद खान हैं, फिर मोहम्मद नबी हैं। ये सारे स्पिनर्स, उनके इतने क्वालिटी के स्पिनर हैं कि उन्हें इतनी फास्ट बॉलिंग की जरूरत नहीं पड़ती, ऑल्दो कि उनकी फास्ट बॉलिंग भी अब अच्छी हो गई है। उमर जई हैं, फजल हक फारूकी हैं, नवीन उल हक हैं, ये 3 बड़े टॉप क्वालिटी के उनके फास्ट बॉलर भी हैं। तो टीम उनकी बड़ी खतरनाक है। और राशिद खान ने तो कहा है पाकिस्तान के लिए जीतना बहुत मुश्किल होगा उनसे। तो कहने को तो कोई भी कुछ कह सकता है। UAE के कोच लालचंद राजपूत ने भी ये कहा है कि पाकिस्तान को टारगेट करेंगे, हराएंगे। तो कहने को तो आप भी कहते हैं कि हम इसको हरा देंगे, इंडिया को हरा देंगे, कहने से ज्यादा ग्राउंड में असल चीज। शायद साहब, रीसेंट टाइम में प्रॉब्लम यह है कि जो कह रहा है वो कर भी रहा है ना। USA से हम हार गए हैं, हर सीरीज में हम जब भी जिम्बाब्वे से खेलते हैं एक मैच हार जाते हैं, आयरलैंड से खेलते हैं एक मैच हार जाते हैं। पहले इतना बुरा हाल नहीं था। अब वो जो ये बातें करते हैं, उनको भी पता है कि पाकिस्तान पैनिक कर जाता है कमजोर ऑपोजिशन के खिलाफ। आपको पैनिक नहीं करना, स्पिन को बड़ा देखभाल करके खेलना है। एक प्लेयर ने एंकर करना होगा, ऑल्दो कि अब वो कॉन्सेप्ट नहीं चल रहा कि T20 में एंकर नहीं जरूरत होती, लेकिन सारे भी अगर आप मारना शुरू करें। अभी आपने पाकिस्तान शाहीन्स के 2 मैच देखे होंगे, नेपाल वाले मैच में भी, और जो पर्थ स्कॉचर्स से सेमीफाइनल हारे, बड़ी मायूसी हुई कि जो प्लेयर आ रहा था वो समझ रहा था कि हम 10-10 ओवर का मैच खेल रहे हैं, हम शायद T5 खेल रहे हैं। इस तरह थोड़ी खेलते हैं, आप हर बॉल को थोड़ी मारते हैं, आपको पता होना चाहिए। तो एक मैच में, नेपाल वाले मैच में 16-17 ओवर तक कहानी पूरी मुक गई थी। वो तो इरफान नियाजी ने नीचे आके स्कोर किया, आखिरी विकेट पे थोड़ा 2-3 ओवर खेल गए। अदरवाइज तो पाकिस्तान के जितने ये टैलेंटेड प्लेयर हैं, ये समझ रहे थे कि जैसे बस चौके छक्के ही मारने हैं और जाके फर्स्ट ऐसे ब्लास्ट करना है और आउट होना है। थोड़ा डी ट्रैक हो रहे हैं क्योंकि आपने उसकी बात की टॉप एंड T20 की। तो फाइनल के लिए मेरा सवाल ये है कि एक फास्ट बॉलर के साथ आप ऑस्ट्रेलिया में, आपकी उस टीम में आपने सारे स्पिनर रखे हुए थे, ऑस्ट्रेलिया की कंडीशन को मद्देनजर रखते हुए आपने एक फास्ट बॉलर के साथ। हो सकता है शायद उन्होंने देखा हो कि डार्विन में इतनी फास्ट बॉलिंग की कंडीशन नहीं है। फिर ऑस्ट्रेलियंस जो हैं वो यूजुअली देखा जाए तो वो फास्ट बॉलर को बहुत अच्छा खेलते हैं, लेकिन वाकई हैरान कुन बात थी कि इस तरह की टीम कॉम्बिनेशन अब ये जब आएंगे। पूरे इवेंट में कप्तान ने 1 ओवर नहीं कराया, फाइनल में जाके वो ओवर करा रहे हैं जिसपे 13 रन पड़ गए, और वो रन भी नहीं बना पाए इतने। एक मैच में, नेपाल के मैच में उससे रन बनाए। तो इन प्लेयरों को अब मेहरान मुमताज, उससे मुझे बड़ी उम्मीद थी। मास सदाकत ने एक मैच में सेंचुरी की, लेकिन जो आदमी सेंचुरी कर रहा है उसको अगले 2 मैचों में तो अच्छा स्कोर करना चाहिए। इसलिए आपने सेंचुरी किया, आपका कॉन्फिडेंस हाई हो। यही पाकिस्तानी प्लेयरों की लैकिंग है, कॉन्फिडेंस, कंसिस्टेंसी, और फिर उसके बाद सबसे बढ़कर के 1 कदम प्रोग्रेस करते हैं और 4 कदम पीछे। बिल्कुल। पाकिस्तान के बॉलिंग कोच एशले नॉफ्के ने शाहीन अफरीदी को कहा है कि अगर सुपरस्टार बनना है तो खेल में बेहतरी लानी होगी। उन्होंने क्या कहा, आइए आपको दिखाते हैं।
It's really different. Each pitch can be subtly different. The head coach, the captain and the selectors can pick the right team for the conditions. He's definitely a threat. His career stats are really impressive. He's to improve on and develop to be the superstar that he wants to be. We're building a squad full of bowlers that aren't relying on one person to give you the opportunities to develop your game. Prepare as a team. ابھی تک ہم اسی پوائنٹ پہ ابھی ہم بات کر رہے تھے ڈارون میں جو ہمارے ینگسٹر کھیل رہے ہیں یہ وہ لڑکے ہیں جنہوں نے ٹیم میں آنا ہے, بالکل نیکسٹ ان لائن ہے. اور ہمارے بالنگ کوچ ابھی بھی بات کریں کہ شاہین شاہ افریدی کو اگر اب سپر سٹار بننا ہے, کیونکہ سپر سٹار تو وہ ہیں, وہ کہیں کھو گئے ہیں, ان کی پرفارمنس ویسی نہیں رہی جیسی ایکسپیکٹیشن. دیکھو لرننگ کا پروسیس زندگی کے کسی بھی شعبے میں کبھی بھی ختم نہیں ہوتا. شاہین ڈیفینیٹلی سپر سٹار ہے, اس کو ڈیتھ بالنگ میں تھوڑا سا پرابلم ہو رہا ہے, وہ پرابلم دور کرنا ہے. جب بھی وہ پہلے دوسرے اوور میں وکٹ لیتا ہے وہ بہت ہی اچھی پرفارمنس دیتا ہے. تو یہ ساری چیزیں اب یہ گورے کوچز ہیں, یہ پبلکلی بھی بولتے ہیں. جس طرح آپ نے زندگی میں پہلی دفعہ دیکھا ہوگا کریئر میں 2015-2016 سے بابر اعظم کھیل رہا ہے, پہلی دفعہ ایک کوچ نے مائک ہیسن نے بولا کہ تم اسپن پہ اپنی کھیل کو امپروو کرو, تم اپنا اسٹرائک ریٹ بہتر کرو. تو یہ لوگ چھپتے نہیں, نہ چھپاتے ہیں, نہ ہی کوئی ایسا ہلکا پھلکا جملہ بول کے تعریف کرتے ہیں. وہ بولتے ہیں کہ آپ کی یہ چیزیں کمزور ہیں, اس کو امپروو کرو اگر آپ نے کرکٹ میں آگے بڑھنا ہے. اور یہ بری بات نہیں ہے, اگر آپ نے ٹیم بنانی ہے تو یہ چیزیں ہارڈ ٹاک تو آپ کو کرنی پڑے گی. بالکل صحیح ہے. ہارڈ ٹاک کی جہاں تک بات ہے تو بڑی خبریں چل رہی تھی اس ویکینڈ پہ شاہد صاحب کہ کپتان تبدیل ہونے جا رہا ہے. اور یہ خبر یہ تھی, ناظرین کو بھی بتاتے چلیں ساتھ ساتھ, کہ خبر یہ چل رہی تھی کہ محمد رضوان کی جگہ سلمان علی آغا کپتان بن جائیں گے ون ڈے میں, اور شان مسعود کی جگہ سعود شکیل کپتان بن جائیں گے ٹیسٹ میں. تو ان میں کہیں نہ کچھ صداقت تو ہوگی, کیونکہ جو آپ کا سینٹرل کانٹریکٹ ہے اس سے یہ دکھائی دیتا ہے. پہلے آپ نے جب پچھلا کانٹریکٹ تھا اس میں شان مسعود پہ لکھا تھا سبجیکٹ ٹو کیپٹنسی, اب ان کو آپ نے ڈی میں ڈال دیا ہے. یعنی احمد دانیال اور آپ کا ٹیسٹ کا کپتان شان مسعود ایک پیج پر کیسے ہو سکتے ہیں, ایک کانٹریکٹ ان کو کیسے مل سکتا ہے. تو اس سے نظر تو آ رہا ہے کہ آپ کے پلان میں نہیں ہے. جو سینٹرل کانٹریکٹ کا اناؤنسمنٹ ہے وہ سلیکشن کمیٹی اور اس میں مائک ہیسن کا بھی انپٹ شامل ہے. تو انہوں نے ایک انڈیکیشن دی ہے کہ یہ ہماری آئندہ کی پالیسی ہے. اور آپ نے اپنے ٹیسٹ کیپٹن کو پچھلی دفعہ بھی یہی کہا تھا کہ سبجیکٹ ٹو کیپٹنسی, اس دفعہ آپ نے اسے ڈی میں ڈال دیا. تو انڈیکیشن تو پاکستان کرکٹ بورڈ نے دی ہیں, کنسیڈریشن بھی ہوئی ہیں, حتمی فیصلہ ابھی نہیں ہوا. لیکن بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ رضوان جس طرح اس نے ویسٹ انڈیز کے خلاف کیپٹنسی کی, اس سے پہلے 3-0 نیوزی لینڈ میں ہارا, اس نیوزی لینڈ کی سیریز کے دوران بھی بعد میں بھی آ کر اس نے یہ کہا کہ میرے پاس اختیارات نہیں ہیں, مجھے سلیکشن میں نہیں ہے. تو اگر کوچ نے کرنا ہے تو پھر وہ اپنی مرضی کا کپتان لائے گا. بالکل صحیح ہے. لیکن اگر اس کی تردید کر رہے ہیں اور پھر کچھ دنوں بعد یہی چیز ہوتی ہے تو پھر کیا پی سی بی کا ریئیکشن؟ تو پاکستان کرکٹ بورڈ میں ہوتا رہا ہے. لیکن یہ ضرور ہے کہ یہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ ابھی کچھ نہیں ہو رہا, اور یقیناً انڈر کنسیڈریشن تو ہوگا, اور آپ نے ہنٹ دے دیا سینٹرل کانٹریکٹ میں. بالکل صحیح ہے. چیئرمین پی سی بی محسن نقوی صاحب کا کہنا ہے کہ ٹیم میں کیا ہے, کس کو باہر کرنا ہے, اس میں میرا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا, اور ابھی ون ڈے کی کپتانی کو لے کر بھی کوئی بات نہیں ہوئی ہے. چیئرمین صاحب کی دو باتیں. پہلی بات تو مجھے بہت اچھی لگی کہ کسی بھی چیئرمین کو ٹیم میں ڈالنے اور نکالنے میں انپٹ نہیں ہونا چاہیے. یہ اچھا ہے کہ آپ نے ان لوگوں کو رکھا ہوا ہے جو یہ کام جانتے ہیں اور سمجھتے ہیں. بٹ اکاؤنٹیبلٹی بھی آپ کا کام ہے, یہ دیکھنا کہ جن کو رکھا ہے کیا وہ کر رہے ہیں ڈیلیور یا نہیں کر رہے. اور دوسری بات یہ کہ جہاں آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹیم کو اڑانا نہیں چاہیے یا ایک میچ ہوتا ہے, یہ 6-7 سال سے چل رہا ہے. جب یہ ایک میچ کی بات تو نہیں ہے نا. 2024 کے T20 ورلڈ کپ کے بعد آپ نے سرجری کہا تھا, وہ سرجری نہیں ہوئی ہے, ابھی تک وہی پرابلمز چل رہی ہیں. چیئرمین ظاہر اعتماد کرتا ہے اپنے لوگوں کے اوپر, اپنی ٹیم لے کے آتا ہے, سلیکشن کمیٹی انہوں نے اپنی بنائی ہے, اس کے اوپر اعتماد کرے. لیکن ساتھ ساتھ اکاؤنٹیبلٹی بھی ہونی چاہیے, جس طرح آپ کہہ رہے ہیں اور میں بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ آپ نے پوری چیمپئنز ٹرافی سے پہلے سارے اینالسٹ, سارے فارمر پلیئرز یہ کہہ رہے تھے کہ آپ ایک اوپنر آپ کے پاس نہیں ہے, ایک اسپنر آپ کے پاس اس کنڈیشن میں ہونا چاہیے. جب وہ آپ کی پالیسی فلاپ ہو گئی تو پھر چیئرمین کو تھوڑا سا بٹھا کے, یقیناً کی ہوگی انہوں نے بات کہ پوری دنیا یہ کہہ رہی تھی میں نے آپ لوگوں کے اوپر اعتماد کیا, اوپنر نہیں رکھا آپ نے ایک اسپنر نہیں رکھا, میں نے آپ کے اوپر اعتماد کیا, تو آگے بھی پھر آپ نے ان چیزوں کو لے کے چلنا. اکاؤنٹیبلٹی مسٹ ہے, اور اچھی بات ہے کہ چیئرمین, اور جس طرح وہ انڈیا کے اوپر کہہ رہے ہیں, جس طرح انڈیا کی بات کر رہے ہیں, اچھی چیزیں ہیں وہ. لیکن ساتھ ہی ساتھ اکاؤنٹیبلٹی بھی ہونی چاہیے. ہم 2024 کے T20 ورلڈ کپ میں پہلے راؤنڈ سے باہر ہو گئے, ہم چیمپئنز ٹرافی میں پہلے راؤنڈ سے باہر ہو گئے. اس کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے تھی, اس کے ریزنز پبلک ہونے چاہیے تھے. بالکل ٹھیک ہے. یہاں وقت ہو گیا ایک بریک کا, کہیں مت جائیے گا, ول بی رائٹ.